सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के खिलाफ शिकायत पर कार्रवाई का आगाज़ कर दिया है। ज़राए के मुताबिक चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल ने जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के खिलाफ शिकायत सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के एक मेंबर को भिजवा दी है। जस्टिस काजी फाइज ईसा और जस्टिस सरदार तारिक मसूद सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का हिस्सा हैं। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट मोहम्मद अहमद अली शेख और चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट अमीर भट्टी भी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का हिस्सा हैं। चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल के पास बतौर चेयरमैन जुडिशल काउंसिल इजलास बुलाने का इख्तियार है। चीफ जस्टिस इजलास बुलाने से कबल शिकायत के जायजे के लिए मामला काउंसिल के सीनियर मेंबर को भिजवाते हैं। इस हवाले से मजीद क्या तफसीलात हैं, नुमाइंदा नियो सैयद फैसल अली हमारे साथ मौजूद हैं। फैसल बताइएगा क्या अपडेट्स हैं? जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट के एक सीनियर जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी जो हैं, इनके खिलाफ लगातार दरख्वास्तें जिसमें शिकायत आ रही थी इनके हवाले से, और उसके बाद फाइनली अब सुप्रीम कोर्ट के अंदर इन्हें जो है वो न सिर्फ मुकदमात सुनने से रोक दिया गया है बल्कि इनके खिलाफ जो बाकायदा कार्रवाई है उसका आगाज़ कर दिया गया है। इस हवाले से जो आज डिटेल सामने आई हैं उसके मुताबिक जो जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी हैं, इनके खिलाफ शिकायत का एक तसलसल था और अब इनके खिलाफ जस्टिस सरदार तारिक मसूद जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का हिस्सा हैं वो मौजूद हैं और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल बाकायदा तौर पर इनके खिलाफ कार्रवाई का आगाज़ कर चुके हैं। इसमें सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मोहम्मद अहमद अली शेख भी हैं और लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस भी मौजूद हैं। आपको ये ज़रूर याद दिलाएं कि मार्च के महीने तक कम से कम 3 ऐसी दरख्वास्तें थी जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने आई थी और जिसमें ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि इनके जो ऑडियो लीक सामने आई हैं उसके बाद से इनका जो इनकी जो केसेस सुनने के हवाले से अब वो उसके अहल नहीं रहे हैं और उसके अलावा भी मुख्तलिफ इनके यहाँ से जो शिकायत थी वो सामने आती रहीं। इससे पहले हमने देखा था कि जो एक दरख्वास्त इनके खिलाफ आई थी, तीसरी दरख्वास्त सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर, उसमें जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के खिलाफ जो मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था दरख्वास्त में वो यही था कि क्योंकि ऑडियो लीक्स में इनका नाम है और इनकी गुफ्तगू इस तरह से सामने आ रही है तो अब केसेस के अंदर इनका जो मौजूद रहना है वो उससे केसेस पर जो असरात हैं वो मनफी या उस तरह से एक इनकी जो इंडिपेंडेंट हैसियत है वो बरकरार नहीं रह सकेगी। फिर ये भी जो मियां दाऊद की जानिब से एक रेफरेंस इनके खिलाफ सामने आया था उसमें यही कहा गया था जो तीसरी दरख्वास्त थी कि इन्हें किसी भी केस में बेंच का हिस्सा न बनाया जाए। मुख्तलिफ काज लिस्टें जो हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर देखी गई थी जिसके अंदर ताहाल इनका नाम जो है वो देखा गया था। तो इस पर बहरहाल जो शिकायत हैं उनमें इजाफा और आखिरकार सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो है उसने इनके खिलाफ बाकायदा तौर पर कार्रवाई का आगाज़ कर दिया है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। सैयद फैसल अली। सुप्रीम कोर्ट में ऑडियो लीक्स कमीशन के खिलाफ दायर दरख्वास्तों पर समाअत आज होगी। चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच समाअत करेगा। जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में कायम 3 रुकनी इंक्वायरी कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में जवाब जमा करवा दिया। इंक्वायरी कमीशन ने मुकदमे की समाअत करने वाले बेंच पर एतराज़ उठा दिया। कहा कमीशन को ऑडियो लीक की इंक्वायरी में कोई ज़ाती दिलचस्पी नहीं, कमीशन को ये जिम्मेदारी कानून के तहत दी गई है। ऑडियो कमीशन आईन और कानून के मुताबिक अपनी जिम्मेदारी पूरी करेगा। मज़ीद तफसीलात जानते हैं सैयद फैसल अली से। फैसल बताएगा इंक्वायरी कमीशन ने जो जवाब जमा करवाया है सुप्रीम कोर्ट में उसमें मजीद क्या लिखा गया है? देखिए, ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में जो 3 रुकनी एक इंक्वायरी कमीशन था उसने अपना जवाब जो है वो जमा करवाया है और इसमें जो कमीशन को ऑडियो लीक्स की इंक्वायरी है उसमें कोई ज़ाती दिलचस्पी नहीं। ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि हमें इसमें कोई ज़ाती दिलचस्पी नहीं है। ऑडियो लीक की जो कमीशन को जो जिम्मेदारी दी गई थी वो कानून के मुताबिक थी। ये भी मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि ऑडियो कमीशन आइन और कानून के मुताबिक अपनी जिम्मेदारी पूरी करेगा और ये जवाब दिया गया है कि ऑडियो लीक्स कमीशन का जो 12 सफ़ात पर मबनी जवाब है उसमें तमाम तर मारूदात सामने रख दी गई हैं कि ऑडियो लीक्स कमीशन ये केस क्यों सुन रहा था और ऑडियो लीक्स कमीशन का जो जवाब है वो सेक्रेटरी कमीशन के दस्तखत के साथ जमा करवाया गया है और ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है इस जवाब में कि कमीशन यकीन दिलाता है कि मुतल्लिका फ़रीक़ैन के उठाए गए एतराज़ात को सुना और उन पर गौर किया जाएगा। फिर ये भी कहा गया है कि सदर सुप्रीम कोर्ट बार जो हैं उन्होंने भी ऑडियो लीक्स
کمیشن کے حوالے سے ایک اپنی درخواست دائر کی تھی، اور یہ جو مبینہ آڈیو لیکس ہیں اس کے جو دیگر افراد ہیں انہوں نے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی، نہ ہی کمیشن پر اعتراض اٹھا. یعنی کمیشن پر جو اعتراض اٹھا بنیادی طور پر وہ سپریم کورٹ سے ہی اٹھا، اس پر حکومت کی جانب سے، کیونکہ یہ کمیشن تشکیل دیا گیا تھا. اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ اس کمیشن کی جانب سے جو جواب دیا گیا اس میں صحافی قیوم صدیقی اور خواجہ طارق رحیم جو ہیں ان کے حوالے سے بھی بتایا گیا ہے کہ وہ کمیشن میں پیش ہونے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ جو مختلف آڈیوز سامنے آئی تھی اس میں ایک نامور صحافی جو ہیں ان کی بھی ایک سینئر جو سپریم کورٹ کے ایڈوکیٹ ہیں ان کے ساتھ آڈیو سامنے آئی تھی. یہ جواب میں مزید بتایا گیا ہے. جی کہ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ نے اس حوالے سے اپڈیٹ کیا سید فیصل. سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کے بیٹے کی آڈیو لیکس تحقیقات کمیٹی کے خلاف درخواست. اسلام آباد ہائی کورٹ نے کمیٹی کو ثاقب نثار کے بیٹے کے خلاف کارروائی سے روک دیا ہے. جسٹس بابر ستار نے درخواست پر رجسٹرار آفس کے اعتراضات دور کر دیے. وفاقی حکومت کو 19 جون کے لیے نوٹس جاری کیا. یہ آڈیو ریکارڈ کون کرتا ہے؟ عدالت نے وفاقی حکومت سے جواب طلب کر لیا ہے. عدالت نے اسپیشل کمیٹی کی جانب سے نجم ثاقب کو سمن کیے گئے نوٹس کو بھی معطل کر دیا ہے. ثاقب نثار کے بیٹے کو ریلیف کیوں دیا جا رہا ہے؟ نجم ثاقب کی مبینہ آڈیو کی تحقیقات ہونی چاہیے. ثاقب نثار اور ان کا بیٹا پی ٹی آئی کی ٹکٹیں فروخت کرتے رہے. مبینہ آڈیو میں بھی ٹکٹیں بیچنے کی گفتگو سامنے آئی. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن کا کہنا ہے ثاقب نثار نے بطور چیف جسٹس عمران خان کو فائدہ پہنچایا. ایوان بالا کے فیصلوں پر تنقید کا حق کسی کو نہیں. پارلیمنٹ کی توہین قبول نہیں کی جائے گی. ثاقب نثار کے بیٹے کو ریلیف کیوں دیا جا رہا ہے؟ نجم ثاقب کی مبینہ آڈیو کی تحقیقات ہونی چاہیے. ثاقب نثار اور ان کا بیٹا پی ٹی آئی کی ٹکٹیں فروخت کرتے رہے. مبینہ آڈیو میں بھی ٹکٹیں بیچنے کی گفتگو سامنے آئی. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن نے کہا ثاقب نثار نے بطور چیف جسٹس عمران خان کو فائدہ پہنچایا. ایوان بالا کے فیصلوں پر تنقید کا حق کسی کو نہیں. پارلیمنٹ کی توہین قبول نہیں کریں گے. تحریک انصاف نے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون 2023 کو کالعدم قرار دینے کی استدعا کر دی. تحریک انصاف نے قانون کے خلاف جواب سپریم کورٹ میں جمع کروا دیا. کہا سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون عدلیہ کی آزادی کے خلاف ہے. سپریم کورٹ قانون کو غیر آئینی قرار دے. اپڈیٹس کیا ہیں اس حوالے سے؟ مزید تفصیلات جانتے ہیں سید فیصل علی سے. فیصل اپڈیٹ کیجیے گا. سے سپریم کورٹ آف پاکستان میں استدعا کی گئی ہے کہ یہ جو سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجرل بل ہے اس کو کالعدم قرار دیا جائے. اس حوالے سے یہ موقف اختیار کیا گیا ہے جو درخواست سامنے آئی ہے کہ قانون کی شقوں 2, 3, 4, 5, 7 اور 8 جو ہیں انہیں غیر آئینی قرار دیا جائے. اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون جو ہے اسے مکمل طور پر غیر آئینی قرار دیا جائے. یہ استدعا کی گئی ہے کہ سپریم کورٹ اس قانون کو اس لیے کالعدم قرار دے کیونکہ یہ آئین اور قانون کے خلاف ہے اور قانون سے عدلیہ کے جو اندرونی انتظامی امور ہیں اس میں مداخلت کی گئی ہے. یہ باقاعدہ طور پر تحریک انصاف کی جانب سے ایک تحریری استدعا کی گئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان سے. اس سے پہلے کیونکہ ہم نے دیکھا تھا کہ جو ایک آئینی مدت ہوتی ہے اس خط پر صدر مملکت کی جانب سے سگنیچر کرنے کے حوالے سے وہ پوری ہوتے ہی خود بخود یہ بل جو ہے وہ قانون کا حصہ بن گیا تھا. اور اس کے بعد تحریک انصاف نے مشترکہ مشاورت سے یہ فیصلہ کیا تھا کہ وہ اس کے خلاف سپریم کورٹ آف پاکستان میں استدعا کریں گے کہ اسے باقاعدہ کالعدم قرار دیا جائے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ سید فیصل، آپ نے اپڈیٹ کیا. 190 ملین پاؤنڈز کیس میں عمران خان اور بشرا بی بی کی عبوری ضمانتوں کی درخواستوں پر آج سماعت ہوگی. سابق وزیر اعظم اور اہلیہ اسلام آباد کی جانب گامزن ہیں. عمران خان کی درخواست ضمانت پر سماعت اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوگی، جبکہ بشرا بی بی کی ضمانت کی درخواست پر احتساب عدالت میں سماعت ہوگی. مزید تفصیلات کیا ہیں اپنے نمائندگان سے جانتے ہیں. احتساب عدالت کے باہر محمد اویس موجود ہیں، جبکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر ذیشان سید موجود ہیں. ذیشان سے بھی تفصیلات لیں گے. محمد اویس، آپ بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ احتساب عدالت میں اہم سماعت ہے، درخواستیں جمع کروائی جائیں گی، سیکیورٹی کی کیا صورتحال ہے؟
جی بالکل دیکھیں، یہ 190 ملین پاؤنڈز تحقیقات کا کیس ہے جس میں نیب کی جانب سے متعدد جو کابینہ کے ممبران تھے ان کو طلب کیا گیا تھا. اسی حوالے سے عمران خان کو بھی طلب کیا گیا تھا، سمن بھیجے گئے تھے. اب کیونکہ بشرا بی بی کیونکہ گزشتہ سماعت پر عدالت میں پیش ہوئی تو ان کو یہ خدشہ تھا کہ نیب ان کو طلب کر سکتا ہے اور طلبی کے بعد گرفتاری بھی عمل میں لائی جا سکتی ہے. اس حوالے سے بشرا بی بی کی جانب سے اسلام آباد کے احتساب عدالت میں عبوری ضمانت کے لیے درخواست دائر کی گئی تھی، جو کہ 5 لاکھ روپے کے مچلقوں کے عوض آج تک کے لیے منظور کی گئی تھی. آج احتساب عدالت کے جج محمد بشیر جو ہے وہ کیس کی سماعت کریں گے. کچھ ہی دیر بعد بشرا بی بی عمران خان کے ہمراہ احتساب عدالت آج پیش ہوں گی، جہاں پر آج ان کی کیس کے حوالے سے ایک دفعہ پھر سے ضمانت کی درخواست پر سماعت ہوگی. اس حوالے سے کیونکہ گزشتہ سماعت پر احتساب عدالت کی جانب سے جو تفتیشی افسر اور نیب حکام ہیں ان کو طلبی کے سمن جاری کیے گئے تھے اور ریکارڈ عدالت نے طلب کیا تھا. اور آپ سے کچھ دیر قبل ہی جو نیب حکام ہیں اور خاص کر پروسیکیوٹر ہیں نیب کے مظفر عباسی، وہ جو ہے ریکارڈ سمیت جو ہے احتساب عدالت پہنچ چکے ہیں. اس حوالے سے سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات کیے گئے ہیں. پولیس کے 250 سے زائد پولیس اہلکار جو ہے وہ تعینات کیے گئے ہیں، جبکہ نیب کورٹ کے گرد و نواح میں تمام تر جو رابطہ سڑکیں ہیں انہیں خاردار تارے لگا کر مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے. اس کے علاوہ اب سے کچھ دیر قبل عمران خان کے وکلاء کی جانب سے 2 درخواستیں عدالت میں دائر کی گئی ہیں. ایک درخواست جس میں عمران خان کی جو گزشتہ پیشی پر آئے تھے اور گاڑی خراب ہوئی تھی، وہ ان کا دعویٰ ہے کہ پولیس نے تحویل میں لے رکھی ہے. جوڈیشل کمپلیکس توڑ پھوڑ حملہ کیس میں پولیس نے تھانہ سی ٹی ڈی نے تحویل میں لے رکھی ہے. اس حوالے سے ان کی گاڑی کے جو سپرداری کی درخواست ہے وہ دائر کی گئی ہے. دوسری درخواست عمران خان کے وکلاء کی جانب سے درخواست دائر کی گئی ہے کہ عمران خان کے ہمراہ جو چیمبرز کی گاڑیاں ہیں وہ بھی آ رہی ہیں. اس حوالے سے جو عمران خان کی گاڑی ہے جس میں بشرا بی بی سوار ہوں گی، اس کے علاوہ ان کی چیمبرز کی گاڑیوں کو ہاتھہ عدالت میں آنے کی اجازت دی جائے. اب دیکھنا یہ کہ رجسٹرار کی جانب سے رجسٹرار احتساب عدالت کی جانب سے عمران خان کی گاڑی کو ہاتھہ عدالت میں داخل ہونے کی اجازت دی جاتی ہے یا نہیں. ٹھیک ہے، اویس آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا. ابھی رخ کرتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کا، جہاں پر ذیشان سید موجود ہے. ذیشان بتائے گا اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر اور اندر کے کیا حالات دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں یہ 190 ملین پاؤنڈ تحقیقات کا کیس ہے جس میں سابق وزیر اعظم عمران خان اور ان کی اہلیہ جو ہے وہ ضمانتوں پر ہے. اسلام آباد کے 2 مختلف عدالتوں میں یہ ضمانتیں ہیں. بشرا بی بی احتساب عدالت میں پیش ہوگی، جبکہ سابق وزیر اعظم عمران خان اسلام آباد ہائی کورٹ میں 190 ملین پاؤنڈ کیس کی عبوری ضمانت میں توسیع کے لیے پیش ہوں گے. ساتھ ساتھ جو سپریم کورٹ کے ججز کے ساتھ اظہاری یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی تھی اس میں بھی عمران خان کے اوپر مقدمات درج کیے گئے تھے. اسی کیس کا بھی آج یہاں پہ سماعت ہونا ہے اور اس میں بھی عمران خان کی عبوری ضمانت جو ہے وہ ہو جائے گی. ساتھ ساتھ جو دیگر مقدمات ہے، جو نامعلوم مقدمات ہے، اس میں بھی عمران خان کی پٹیشن اسلام آباد ہائی کورٹ میں زیر سماعت ہے، اس پر بھی سماعت ہوگی. 2 بجے اسلام آباد ہائی کورٹ نے ٹائم دیا ہے. 2 بجے پہ 190 ملین پاؤنڈ کیس پر سماعت ہوگی، جبکہ 2:30 بجے جو باقی کیسز ہیں ان پر عمران خان کی درخواستوں پر سماعت ہوگی. خصوصی بینچ جو ہے وہ تشکیل دیا گیا ہے. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اور جسٹس سمن رفت امتیاز پر مشتمل یہ ڈویژن بینچ جو ہے وہ 2 بجے کیس کی سماعت کریں گے. بہت شکریہ ذیشان سید، آپ اسلام آباد ہائی کورٹ سے، اور محمد اویس احتساب عدالت اسلام آباد سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. نیشنل کرائم ایجنسی 190 ملین پاؤنڈ کیس، سابق وزیر اعظم عمران خان کی کابینہ اراکین کے بیانات ریکارڈ کرنے کا سلسلہ جاری ہے. ذرائع کے مطابق نیب راولپنڈی نے آج سابق وفاقی وزیر اسد عمر کو تحقیقات کے لیے طلب کر رکھا ہے. اپڈیٹ کریں آپ کو، نیشنل کرائم ایجنسی 190 ملین پاؤنڈ کا یہ کیس ہے. سابق وزیر اعظم عمران خان کی کابینہ اراکین کے بیانات ریکارڈ کرنے کا سلسلہ جاری ہے. ذرائع کے مطابق نیب راولپنڈی نے آج سابق وفاقی وزیر اسد عمر کو تحقیقات کے لیے طلب کر رکھا ہے. جہانگیر ترین سیاسی محاذ پر سرگرم ہیں، شہر اقتدار میں ڈیرے ڈال رکھے ہیں. جہانگیر ترین سے تحریک انصاف چھوڑنے والی اسلام آباد کی 2 اہم شخصیات کی ملاقاتیں ہوئیں، اپنی نئی سیاسی جماعت کے حوالے سے مشاورت کی. جہانگیر ترین سے آج سندھ اور کے پی سے تعلق رکھنے والے اہم رہنما بھی ملاقاتیں کریں گے. سینئر سیاستدان اسلام آباد میں مشن مکمل کرنے کے بعد کل لاہور پہنچیں گے. جہانگیر ترین سے اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض اور ملتان سے سلیمان نعیم نے بھی ٹیلی فونک رابطہ کیا. جہانگیر ترین نے اپنی پارٹی کے نئے نام کے حوالے سے مشاورت مکمل کر لی ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں کاشف سلیمان سے. کاشف بتائے گا، نئے نام کے حوالے سے مشاورت مکمل ہو چکی ہے، کیا انسائیڈ سٹوری ہے؟ نام سامنے آ سکے ابھی تک؟ دیکھیں جی، ابھی حسنی نام کے حوالے سے جو ہے وہ مشاورت مکمل کی گئی ہے اور 3-4 نام جو ہیں وہ زیر غور ہیں، جس میں
तरीके इंसाफ, नजरियाती तरीके इंसाफ, हकीकी अवामी तरीके इंसाफ, अवामी के नाम से तरीके इस्तेकाम पाकिस्तान के नाम से, तो इस तरह मुख्तलिफ नामों के ऊपर जो है वो बातचीत जो है वो हुई है और जो उनकी मुलाकातों का सिलसिला है वो भी जारी है और 60 से ज़ायद साबिक़ अरकान असम्बली और रहनुमाओं से जो है वो राब्ते हो चुके हैं। आइंदा के सियासी लाए अमल के हवाले से भी राब्ते मजीद तेज किए गए हैं। आज भी जो आम शख्सियात हैं वो उनसे मुलाकात करेंगे। टेलीफोनिक मुशावरत जो है वो जारी है। अभी जो इस्लामाबाद के अंदर उनकी मुलाकातें जो हैं वो हो रही हैं। आज जनूबी पंजाब से आम शख्सियात जो हैं उनसे मुलाकात करेंगे। इसी तरह अपोजिशन लीडर राजा रियाज मुल्तान से सलमान नईम का भी उनसे टेलीफोनिक राब्ता जो है वो हुआ है और जो ये राब्तों के सिलसिले में इस्लामाबाद है आज अपनी आम मुलाकातें मुकम्मल करने के बाद जो है जंगीर तरीन कल लाहौर आएंगे और उसके बाद जो है वो अपने पार्टी रहनुमाओं के साथ जो उनके साथ हैं तरीन ग्रुप के उनके साथ मुशावरत मुकम्मल करके तो आइंदा के लाए अमल का ऐलान करेंगे। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपने इस हवाले से अपडेट किया। ऑडियो लीक्स इंक्वायरी कमीशन के खिलाफ दायर दरख्वास्तों पर समाअत आइंदा हफ्ते के लिए मुलतवी कर दी गई है। अटॉर्नी जनरल के एतराज़ात को आइंदा हफ्ते सुना जाएगा। समाअत चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 5 रुकनी बेंच कर रहा है। अपडेट करें आपको, ऑडियो लीक्स इंक्वायरी कमीशन के खिलाफ दायर दरख्वास्तों पर समाअत आइंदा हफ्ते के लिए मुलतवी की गई है। तफसीलात जानते हैं शहराज अहमद शहराजी से। शहराज, अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल, ऑडियो लीक्स इंक्वायरी कमीशन के खिलाफ दायर दरखास्तों पर समाअत हुई। समाअत जो है वो चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने की और दरखास्त गुजार वकील रियाज हनीफ ताहिर जो उस टाइम पर आए थे। तो केस की समाअत के दौरान जो है चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिए कि हमारे पास कुछ और दरखास्तें भी आई जो अखबारों में पड़ी है। अटॉर्नी जनरल आपकी दरखास्त अभी तक फाइल नहीं हुई। चीफ जस्टिस ने कहा कि आपकी दरखास्त पर रजिस्ट्रेशन नंबर का कह रहे हैं। अटॉर्नी जनरल तमाम फरीकैन को दरखास्त की जो कापियां है वो फराहम करे और केस की समाअत जो है वो अगले हफ्ते तक मुलतवी कर दी गई है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपने अपडेट किया शहराज। सुप्रीम कोर्ट में ऑडियो लीक्स कमीशन केस। सुप्रीम कोर्ट ने जजेस पर एतराज़ करने वाली हुकूमती दरख्वास्त वापस कर दी। वफाकी हुकूमत ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस एजाजुल एहसन जस्टिस मुनीब अख्तर के खिलाफ दरख्वास्त दायर की थी। वफाकी हुकूमत ने इस्तदा की थी कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल जस्टिस एजाजुल एहसन जस्टिस मुनीब अख्तर ऑडियो लीक का मुकदमा ना सुने। रजिस्ट्रार ऑफिस हुकूमती दरख्वास्त पर एतराज़ आयद कर दिया है। अपडेट करें आपको अहम खबर के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट में ऑडियो लीक्स कमीशन केस पर सुप्रीम कोर्ट ने जजेस पर एतराज़ करने वाली हुकूमती दरख्वास्त वापस कर दी है। वफाकी हुकूमत ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस एजाजुल एहसन जस्टिस मुनीब अख्तर के खिलाफ दरख्वास्त दायर की थी कि वफाकी हुकूमत ने इस्तदा की कि चीफ जस्टिस और जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर ऑडियो लीक का मुकदमा ना सुने। मज़ीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदानियों सैयद फैसल से। फैसल, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, ऑडियो लीक कमीशन खिलाफ दायर दरखास्त पर समाअत हुई और इस हवाले से समाअत के आगाज पर ही ये बात सामने आई कि जो हुकूमत की जानिब से बेंच पर एतराज़ लगाए और दरखास्त की ठीक है, बहुत शुक्रिया आपने इस हवाले से अपडेट किया सैयद फैसल। साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने चीफ जस्टिस से खुसूसी अपील कर दी। कहा, मेरी ज़िंदगी को ख़त्म करने के लिए 3 लोगों को तैयार किया जा रहा है। मैं अलकादिर ट्रस्ट के वक्त मौजूद नहीं था। मेरी शहजाद अकबर से कभी नहीं बनी। नैब में झूठी गवाही देने से मौत को तरजीह दूंगा। अपडेट करें आपको अहम खबर के हवाले से। साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने चीफ जस्टिस से खुसूसी अपील कर दी है। कहा, मेरी ज़िंदगी को ख़त्म करने के लिए 3 लोगों को तैयार किया जा रहा है। मज़ीद उनका क्या कहना था आपको सुनवाते हैं। तो मैं ज़रूर जनाब चीफ जस्टिस साहब, मैं पहली दफ़ा आपसे अपील कर रहा हूँ कि रियासत और सियासत को गंदा और परगंदा किया जा रहा है और मेरी जिंदगी को ख़त्म करने के लिए 3 आदमियों को एंगेज किया जा रहा है। मैं मौत और हयात की इस कश्मकश में आपको बताना चाहता हूँ कि मैं अल-कादिरा ट्रस्ट के एजेंडे के वक्त मौजूद नहीं था और मेरी शहजाद अकबर से कभी नहीं बनी। उसके किसी एजेंडे में मैं नहीं बैठा। अगर बैठा होता तो मैं ज़रूर नैब में कल शहादत देता, लेकिन झूठी गवाही देने से मैं मौत को तरजीह दूंगा।
वज़ीर इत्तलात पंजाब आमिर मीर कहते हैं सानहा 9 मई के ज़ेर हिरासत तमाम मुल्ज़िमान के लिए पाकिस्तानी कवानीन का इतलाक़ एक जैसा है, किसी से ज़्यादती होगी ना किसी को रियायत मिलेगी। गिरफ्तार मुल्ज़िमान की शनाख्ती परेड का तरीक़ाकार भी कानून में दिया गया है। कानून के मुताबिक मुल्ज़िम को शनाख्त से पहले गवाह या किसी और को देखने की इजाज़त नहीं होती। चेहरे को छिपाने जैसे कानूनी तकाज़ों को पूरा करने में नाकामी प्रोसिक्यूशन की नाकामी का बायस बन सकती है। शहीद की बेटी ने अपने बाबा से शरपसंदों की शिकायत कर दी। सोशल मीडिया पर वायरल मैं अपने बाबा से सब कहूँगी ने आवाम को अश्क बार कर दिया। नज़म में शहीद सिपाही की बेटी 9 मई पर होने वाले शहदा की बेहुरमती पर अपने शहीद बाबा से शिकायत की इक्कासी करती है। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं। मौसम के हवाले से बात करें तो मौसम अपने हसीन मिजाज दिखाने लगा। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में बूंदाबांदी का सिलसिला शुरू हो चुका है। महकमे मौसमियात के मुताबिक बारिशों का ये सिलसिला कल तक जारी रहेगा। मज़ीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा नियो रिजवाना शेख से। रिजवाना, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, बात की जाए तो मौसम की अदा आज बहुत पुरकैफ दिखाई दे रही है। गुज़िश्ता रात तेज़ आंधी और सुबह होने वाली बारिश के बाद लाहौर का मौसम इंतहाई खुशगवार, दिल फरेब और सुहाना हो चुका है और अभी भी लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं रिमझिम कहीं फौर और बूंदाबांदी का सिलसिला जारी है। और बात की जाए तो अभी सबसे ज़्यादा बारिश जो है वो 10 मिलीमीटर एयरपोर्ट के इतराफ में रिकॉर्ड की गई है। दर्जा की बात की जाए तो 22 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है और आइंदा 24 घंटों के दौरान महकमा मौसमियात का यही कहना है कि कम से कम 19 और ज़्यादा से ज़्यादा 25 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जाएगा। हवा में नमी का तनासब जो है वो 90% रिकॉर्ड किया जा रहा है और हवा जो है वो 27 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चल रही हैं और हवा के झोंके जो हैं दरख्तों की शाखों टहनियों के साथ अटखेलियाँ और शरार। बहुत शुक्रिया रिजवाना, आपने एडिट किया। हाजिर होंगे एक ब्रेक के बाद।